अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नूर हिदायत के साथ खालिद हमीद हाजिर है। आज हम आपके लिए सूरत उद्दुहा और उसका तर्जमा पेश करेंगे। इसके लिए हमने इस्तिफादा किया है जनाब मुफ्ती तकी उस्मानी के आसान तर्जमा कुरान से। अल्लाह ताला मुफ्ती साहब को इसका अजर अता फरमाए, सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए कि उन्होंने हमारे लिए इस कुरान का इतना आसान तर्जमा कर दिया। हम आपके लिए वो पेश कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल्लाखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला वलसौफा युअतीका रब्बुका फतरदा अलम यजिदका यतीमन फआवा ववजदका ضالًا फहदा ववजदका आइलन फअगना फअम्मल यतीम फला तक़हर वअम्मस साइल फला तनहर वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। इस मक्की सूरत में 11 आयतें हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। ऐ पैगंबर, कसम है चढ़ते दिन की रोशनी की और रात की जब उसका अंधेरा बैठ जाए कि तुम्हारे परवरदिगार ने न तुम्हें छोड़ा है और न नाराज हुआ है, और यकीनन आगे आने वाले हालात तुम्हारे लिए पहले हालात से बेहतर हैं। और यकीन जानो कि अनकरीब तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें इतना देगा कि तुम खुश हो जाओगे। क्या उसने तुम्हें यतीम नहीं पाया था, फिर तुम्हें ठिकाना दिया, और तुम्हें रास्ते से नावाकिफ पाया तो रास्ता दिखाया, और तुम्हें नादार पाया तो गनी कर दिया। अब जो यतीम है तुम उस पर सख्ती मत करना, और जो सवाल करने वाला हो उसे छिड़कना नहीं, और जो तुम्हारे परवरदिगार की नेमत है उसका तस्करा करते रहना। नबूवत के बाद शुरू में कुछ दिन ऐसे गुजरे जिसमें हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई वही नहीं आई। इस पर अबू लहब की बीवी ने ताना दिया कि तुम्हारे परवरदिगार ने नाराज होकर तुम्हें छोड़ दिया है। उस पर यह सूरत नाजिल हुई। दुहा अरबी में दिन चढ़ने के वक्त जो रोशनी होती है उसको कहते हैं। अल्लाह ताला ने पहली आयत में उसकी कसम खाई है, इसलिए इस सूरत का नाम सूरत दुहा है। और चढ़ते दिन और अंधेरी रात की कसम खाने से गालिबन इस तरफ इशारा है कि रात को जब अंधेरा हो जाता है तो उसका मतलब ये नहीं होता कि अब दिन की रोशनी नहीं आएगी। इसी तरह अगर किसी मसलहत की वजह से वही कुछ दिन नहीं आई तो इससे ये नतीजा निकालना किसी तरह दुरुस्त नहीं है कि माअज़ल्लाह अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नाराज हो गया। और फिर कहा गया कि यकीनन आगे आने वाले हालात तुम्हारे लिए पहले हालात से बेहतर हैं। आगे आने वाले हालात से मुराद आखिरत की नेमतें भी हो सकती हैं, और पहले हालात से दुनिया। और यह मतलब भी हो सकता है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी में हर आन आपके दर्जात में तरक्की होती रहेगी, और दुश्मनों की तरफ से आपको जो तकलीफ़ें पहुँच रही हैं आखिरकार वो दूर होकर आप ही का बोलबाला होगा। और क्या उसने तुम्हें यतीम नहीं पाया था, फिर तुम्हें ठिकाना दिया, और तुम्हें रास्ते से नावाकिफ पाया तो रास्ता दिखाया।
حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد آپ کی پیدائش سے پہلے ہی وفات پا گئے تھے، اور والدہ کا بھی بہت کم عمری میں انتقال ہو گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے دادا عبد المطلب اور آپ کے چچا ابو طالب کے دل میں آپ کی ایسی محبت ڈال دی کہ انہوں نے آپ کو اپنی اولاد سے بھی زیادہ عزیز رکھ کر پالا تھا۔ اور پھر تم راستے سے ناواقف تھے تو تمہیں راستہ دکھایا، یعنی آپ وہی نازل ہونے سے پہلے شریعت کے احکام سے ناواقف تھے۔ اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے آپ کو شریعت عطا فرمائی۔ نیز بعض روایتوں میں کچھ ایسے واقعات بھی بیان ہوئے ہیں جن میں آپ کسی سفر کے دوران راستہ بھول گئے تھے، اللہ تعالیٰ نے غیر معمولی طریقے سے آپ کو راستے پر لگا دیا۔ ہو سکتا ہے کہ اس آیت میں اس قسم کے کسی واقعے کی طرف بھی اشارہ ہو۔ اور تمہیں نادار پایا تو غنی کر دیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ آپ نے تجارت میں جو شرکت فرمائی، اس سے آپ کو اچھا خاصا نفع حاصل ہوا تھا۔ اب جو یتیم ہے تم اس پر سختی مت کرنا، اور جو سوال کرنے والا ہو اسے چھڑکنا نہیں، اور جو تمہارے پروردگار کی نعمت ہے اس کا تذکرہ کرتے رہنا۔ سوال کرنے والے سے مراد وہ شخص بھی ہو سکتا ہے جو مالی مدد چاہتا ہو، اور وہ بھی جو حق طلبی کے ساتھ دین کے بارے میں کوئی سوال کرنا چاہتا ہو۔ دونوں کو چھڑکنے سے منع کیا گیا ہے۔ اگر کوئی عذر ہو تو نرمی سے معذرت کر لینی چاہیے۔ تو جناب یہ تھا سورۃ الضحیٰ کا ترجمہ اور تھوڑی سی تفصیل جو ہم نے مفتی تقی عثمانی صاحب کے آسان ترجمہ قرآن سے حاصل کی اور آپ تک پہنچایا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس رمضان کی برکت سے تمام نیکیاں عطا فرمائے، خوشیاں عطا فرمائے، صحت اور تندرستی عطا فرمائے، اور آپ کے تمام تکلیفوں کو دور کر دے، پریشانیوں کو دور کر دے۔ آپ کے جو عزیز و اقارب اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے مغفرت فرمائے، اور جو بیمار ہیں، پریشان حال ہیں، ان کی پریشانیوں کو دور فرما، انہیں صحت عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں ہمیشہ نیکیوں کی توفیق عطا فرما۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔